कोमल गुप्ता, वॉइस टीवी यूपी पर आपका स्वागत है। इस वक्त की खबर फिरोजाबाद से। आज दिनांक 17 तारीख को इस्लामिक सेंटर मदीना कॉलोनी में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होली और जुमा शब बारात को लेकर मौलाना आलम मुस्तफा याकूबी की अध्यक्षता में हुई। सभी प्रमुख उलेमा ने शहर वासियों से अपील की है कि होली और शब बारात त्योहारों को प्यार, मोहब्बत, अमन, चैन और भाईचारे से मनाएं। इस अवसर पर मुफ्ती तनवीर साहब, मौलाना आलम मुस्तफा याकूबी, मौलाना आलम मुस्तफा, मौलाना कासिम रजी, मौलाना अमीन अख्तर, मुफ्ती आकिब साहब, मौलाना अशरफ कासमी ने सभी आवाम से ये अपील की कि 18 मार्च की होली है और 18 मार्च को ही जुमा है, इसलिए मिश्रित आबादी वाली मस्जिदों में 30 मिनट देरी से जुमे की नमाज की जाए। विशेष रूप से जामा मस्जिद, एक मीनारा मस्जिद, कम्मुहान मस्जिद, फिरोज शाह की मस्जिद, करबला स्टेशन रोड जैसी मस्जिदों में आधा घंटे बाद जुमे की नमाज अदा की जाए। शब बारात की रात इबादत की रात है। अपने घर की करीब वाली मस्जिद में ही इबादत करें या अपने घर में इबादत करें। युवा वर्ग के लड़के बेवजह सड़कों पर बाइक से ना घूमें। हम सब हिंदू मुस्लिम भाई मिलजुल कर त्योहार मनाते हैं और मनाते आए हैं। होली वाले दिन ही मुस्लिम भाइयों की जुमे की नमाज है, इसलिए हिंदू भाई इस बात का ख्याल रखें कि किसी नमाजी के ऊपर रंग ना डाला जाए। 18 तारीख को 12 बजे तक रंग बंद हो जाएगा, ये हिंदू धर्म गुरु ने आश्वासन दिया है। देखिए, त्यौहार जो होते हैं इस वक्त हमारे हिंदू भाइयों का भी त्यौहार है और शब बारात भी साथ में है। तो त्यौहार जो हुआ करते हैं वो खुशी का इजहार करने के लिए होते हैं, इसलिए इस मौके पर बहुत मुख्तसर अल्फाज में कहूँगा कि सभी को इस बात की कोशिश करना चाहिए कि एक दूसरे के साथ खुशी के साथ और अमन चैन के साथ रहें। ऐसा कोई भी आदमी कोई दूसरे के लिए ऐसा कोई काम न करे जिस दूसरे को तकलीफ़ हो और उसके किसी काम में रुकावट हो। इस्लामिक सेंटर हमेशा ऐसे मौक़ों पर जब कोई ऐसी ज़रूरत होती है हमारे अवाम को एडवाइज़री की या ऐसी चीज़ों की कि कोई गाइडलाइन जारी की जाए, तो इस्लामिक सेंटर ने हमेशा ऐसे मौक़ों पर गाइडलाइन जारी की है। क्योंकि अभी ये तो दो त्यौहार ऐसे हैं कि लोग इसको त्यौहार के तौर पर मनाते हैं, होली और शब बारात, और साथ में जुमा भी पड़ रहा है। तो इस्लामिक सेंटर ने एक गाइडलाइन जारी की है कि हमारे ख़ास तौर से युवा वर्ग के लोग जो नौजवान हैं वो इसमें ख़ास तौर से सड़कों पर निकलते हैं और हमारे मुस्लिम लड़के हों या हमारे हिंदू भाइयों के नौजवान लड़के हों, ये जब सड़कों पर बाइक से तेज़ी से चलते हैं तो कहीं कहीं पर कभी ऐसा होता है कि वो खुशियों में ऐसी चीज़ें भी कर लेते हैं जिसकी वजह से माहौल ख़राब हो जाता है। तो हम इन सब को सामने रखते हुए ये अपील कर रहे हैं कि हमारे नौजवान भी आपस में सौहार्द बनाए रखें, आपस में भाईचारा बनाए रखें। और हमने मस्जिदों की नमाज के सिलसिले में भी गाइडलाइन जारी की है कि उन मिश्रित आबादी वाले मस्जिदों में, जैसे कम्मुहान की मस्जिद है, फिरोज शाह की मस्जिद है, करबला की मस्जिद है, ऐसी जामा मस्जिद है, ऐसी मस्जिदों में जो मिश्रित आबादी में है और बाज़ारों में मस्जिद हैं, उनमें 15 से 30 मिनट का टाइम बढ़ा लिया जाए ताकि आपसी भाईचारा बना रहे और हम लोग दोनों त्यौहार शांतिपूर्वक हम मना सकें। शब बारात के मौके पर हम अपने मुस्लिम नौजवान से और मुसलमानों से ये कहना चाहते हैं कि शब बारात की रात में कब्रिस्तान जाने का जो इतना ज़बरदस्त रवाज है, इस रवाज को कोई एक तरीके से इस्लामी फरीज़ा समझकर न किया जाए। इसमें यह कि हम गुंजाइश है कि आप कभी चले जाएं, कभी ना जाएं। अपने अजीज़ रिश्तेदारों को ईसाले सवाब भी पहुंचाना है तो हम अपने घर पे रहकर भी पहुंचा सकते हैं। इसीलिए आज ये प्रेस वार्ता रखी गई है ताकि आपसी भाईचारा और शांति बनी रहे। हम लोग फिरोज़ाबाद की आवाम को, चाहे वो हिंदू हों या मुसलमान, सबसे यही अपील कर रहे हैं कि वो एक दूसरे के त्यौहार में दोनों एक दूसरे का ताउन करें। अगर धोखेधड़ी से किसी मुसलमान भाई के जिस्म पर या कपड़े पर रंग लग जाए तो वो उत्तेजित ना हो और घर जाकर उस रंग को साफ़ कर ले, कपड़े धो ले, जिससे माहौल ख़राब ना हो। और अगर रात में कोई नौजवान मुस्लिम रात में शब कदर की किसी हिंदू आबादी में जा रहा है तो हम हिंदू भाइयों से दरख्वास्त करेंगे कि उनका सहयोग करें, और अगर कोई गलत हरकत हो रही है तो प्रशासन को इत्तला कर दें या हम लोगों को इत्तला कर दें, जिससे उस माहौल को ख़राब होने से बचा लिया जाए। फिरोज़ाबाद प्रशासन जो करेगा वो करेगा, हमारी जिम्मेदारी है कि हम फिरोज़ाबाद में माहौल अच्छा रखें, अमन और शांति के साथ त्योहारों को बनाने की कोशिश करें।
یہ جیسا کہ آپ سب لوگوں کو معلوم ہے کہ دو بڑے تہوار ایک ساتھ آ رہے ہیں اور ایک ہی دن میں ہے. ہولی ہمارے برادران وطن کا اور شب برات ہمارے مسلم بھائیوں کی. اتفاق سے جس دن دھول ہے اور اسی دن جمعہ بھی ہے, تو صرف ہم نے آج جو پریس کانفرنس رکھی ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ دونوں حضرات, دونوں ورگ کے لوگ تہوار کو آپسی بھائی چارے سے اور ملنساری کے ساتھ منائیں. جو ہمارے ہندو بھائی ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہولی وقت پر جو 12 بجے تک کا جو ٹائم ہے اس پر ختم کر دیں, اور ہمارے مسلمان بھائیوں سے گزارش ہے اور ان علاقوں کے ائمہ سے بھی ہم نے کہہ دیا ہے کہ جہاں پر جو مشرق آبادی والی مسجد ہیں وہ نماز تھوڑی سی لیٹ کر لیں گے. بس یہی گزارش ہے کہ آپ سے ملنساری کے ساتھ دونوں فرق کے لوگ یہ بڑے تہواروں کو گزاریں. جیسا کہ آپ سب لوگوں کو اور پورے ہمارے ہندوستان کے لوگوں کو یہ بات معلوم ہے کہ اس وقت ہولی کا تہوار ہے اور شب برات بھی ہے, اور ہندوؤں اور مسلمانوں کے دو موقع ہیں عبادت کے. اور یقینی بات ہے کہ ہندوستان ایک ایسا ملک ہے جہاں ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی سب مل جل کر آپس میں رہتے ہیں. تو جب بھی کبھی ایسے موقع آتے ہیں جب دو مذہب والوں کے یا 2-4 مذہب والوں کے تہوار آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جڑ جاتے ہیں, تو ہر ایک دوسرے کی جذبات کی رعایت رکھتا ہے اور ایک دوسرے کے جذبات کی قدر کرتے ہوئے ایک دوسرے کے لیے موقع فراہم کرتا ہے. تو یہی اس وقت بھی پیغام دینا ہے, چونکہ ہولی اور شب برات دونوں ایک ہی موقع پر پڑ رہے ہیں, اس لیے ہم لوگوں نے جو ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ہماری میٹنگ ہوئی تھی اس میں بھی یہ بات کہی تھی, اور یہ بات سارے شہر کے علماء اور مساجد کے ائمہ تک پہنچ گئی ہے کہ چونکہ جمعے کے دن ہمارے ہندو بھائیوں کا ہولی کا تہوار ہے اور اس دن وہ رنگ کھیلا جاتا ہے اور لوگ بازاروں میں نکلتے ہیں, اس وجہ سے مساجد میں نماز جو ہے وہ 15 منٹ 20 منٹ ایسی مساجد میں جو ملی جلی آبادی میں پڑتی ہیں یا صرف ایسی آبادی میں ہیں جہاں ہمارے ہندو بھائی رہتے ہیں, ان مساجد کے اندر نماز 15 منٹ آدھا گھنٹہ دیر سے کر دی جائے. اور اسی طرح رات کے میں چونکہ شب برات میں رات کو مسلمان جاگتے ہیں اور مساجد میں عبادت کرتے ہیں اور قبرستان جاتے ہیں, تو اس وقت میں ہمارے ہندو بھائی اپنے چونکہ سارے تہوار کے جو چیزیں ہیں ان سے فارغ ہو چکے ہوں گے, اس وقت میں کوئی ایسی چیز ان کی طرف سے بھی نہ ہو تاکہ دونوں مذہب کے لوگ اپنے عبادت کو اچھی طرح اور سکون کے ساتھ کر سکیں. یہی پیغام ہے سارے شہر کے لوگوں کے لیے بھی, ہندوؤں کے لیے بھی, مسلمانوں کے لیے بھی, کہ ہم سب آپس میں مل کر خوشی کے ساتھ ان موقعوں کو اور عبادت کے موقعوں کو ادا کریں. کسی طرح کا کوئی ماحول کے بگاڑنے کا یا آپس میں تعلقات خراب کرنے کا کوئی قدم کسی بھی طرف سے نہ اٹھایا جائے. ہولی کے اس پاون پرو پر جنپد واسی اور پردیش واسیوں کو ڈھیر ساری شبکامنائیں, اور ایشور سے دعائیں کرتے ہیں سب کے گھر میں سکھ سمردھی آئے. اور سبھی سے میرا نویدن ہے اس تہوار کو ہرش اور الاس کے ساتھ منائیں, گھر کے ساتھ گھر میں زیادہ سمے دیں, جس سے جو ہم رنگ کی ہولی کھیلتے ہیں کئی کیمیکلس آ جاتے ہیں. گلال کو زیادہ اپیوگ کریں اور گلال سے ہولی کھیلیں, ایک دوسرے کے گلے ملیں, گلے سے کوئی مٹانے کا کام کریں, اور سب لوگ مل کر کے ہم لوگ پوری طرح سے اپنے گھر میں سکھیوں کا واطن پیدا کریں. میں شیو شنکر جھا, ڈائریکٹر آف جھا کلاسز فیروز آباد, سبھی جنپد واسیوں دیش واسیوں کو ہولی کی ڈھیر ساری شبکامنائیں دیتا ہوں. اور اسی ساتھ ساتھ شب برات نام سے ایک مسلم بھائیوں کا پرو ہوتا ہے, اس کی بھی ڈھیر ساری شبکامنائیں دیتا ہوں. یہ جو پرو ہے, ہولی کا پرو ہو کوئی پرو, یہ بہت ہی خوشحال پرو ہوتا ہے اور وشیش کر بھائی چارے کا پرو ہوتا ہے. اس میں سبھی جو بھی ہمارے دیش کے ناگرک ہیں, بہت کہیں دوسرے جو جاب کر رہے ہیں یا ودیشوں میں بھی جاب کر رہے ہیں, تو وہ اپنے گھر پر آتے ہیں, وطن کے لیے آتے ہیں. تو بہت ہی اچھی طرح سے ہولی کا سیلیبریشن کرنا ہے. ارے راج, کہاں چلے اتنی صبح صبح تیار شیار ہو کر؟ اب اچھے اسکول ڈھونڈنا ہے مجھے اپنے بیٹے جتن کے ایڈمیشن کے لیے, تو گھر سے جلدی تو نکلنا ہی پڑے گا. تم تو جانتے ہو کئی چکر لگانے کے بعد جا کر کوئی اچھا اسکول ہاتھ لگتا ہے. تم بیکار ہی اتنی بھاگا دوڑی کر رہے ہو راج. اپنے شہر میں اتنا بہترین اسکول ہے تو صحیح, لٹل انٹرنیشنل اسکول. ایسا کیا خاص ہے اس اسکول میں؟
अरे भाई, अपने फिरोजाबाद शहर का सबसे अच्छा स्पोर्ट्स डे फंक्शन इन्होंने ही तो ऑर्गेनाइज करवाया था और साथ ही इनकी न्यू विंग भी ओपन हो गई है और कुछ टाइम में इनका न्यू प्लेग्राउंड भी ओपन होने जा रहा है। और तो और ये प्रतिष्ठित हैं अपनी स्मार्ट क्लासेस, एक्सीलेंट टीचिंग स्टाफ, बेहतरीन सिक्योरिटी, बेटर टीचिंग मेथड्स और ट्रांसपोर्टेशन के लिए। अब जब लिटिल इंटरनेशनल स्कूल है तो किसी और स्कूल में एडमिशन क्यों लेना? थैंक्स आयुष, मैं आज ही जाकर इनसे एडमिशन के लिए बात करता हूँ। हाँ बिल्कुल, आज ही विजिट करो लिटिल इंटरनेशनल स्कूल ऑपोजिट MG गर्ल्स इंटर कॉलेज, देवनगर रोड, फिरोजाबाद, या इन्हें कॉल करो 7417341131 पर या व्हाट्सएप करो